बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि बिल आखिर 4 साल के बाद रूस की बाकायदा जीत का ऐलान कर दिया गया है। नाज़रीन, यूक्रेन के हाथ कुछ ना आया बल्कि अमेरिका और यूरोप की हिम्मत जवाब दे गई है। रूस इतनी बड़ी वार मशीन और बदले में वो तमाम शराइत जो रूस की हैं वो मान ली गई हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट। और नाज़रीन, यूक्रेन की फौज एक ऐसे शहर के अंदर, एक पूरे इलाके के अंदर इस तरह से फंस चुकी है हजारों की तादाद में कि उसके बचने की सिर्फ एक ही सूरत है कि वो शर्मनाक सरेंडर करें। और इसके साथ ही नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरी गिरती हुई दीवार को धक्का खुद दे दिया है। अब जो यूक्रेन है उसके पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं, अदरवाइज अगले 48 घंटों के अंदर अंदर जो यूक्रेन है वो मुकम्मल तौर पे रूस के कब्जे में होगा। इस वक्त क्या तैयारियां चल रही है, तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ी जो जंग जारी थी वो रशिया और यूक्रेन की और स्टिल चल रही है। लेकिन नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक आखिरी पत्ता खेल दिया है। और ये आखिरी पत्ता क्यों खेला गया? क्योंकि इस वक्त यूं समझ लीजिए कि सारी के सारा यूक्रेन और यूरोप जो है वो अमेरिका निचोड़ चुका है। अब उसमें मजीद ताकत दिखाई नहीं दे रही। और दूसरा जो यूरोप और बरतानिया है वो अपने रास्ते अमेरिका से अलग करते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ऐसे में अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने आखिरी जो अपना वार था वो कर दिया है। नाज़रीन, जो रशिया और यूक्रेन की जंग के खात्मे के हवाले से फायदा है वो सबसे ज्यादा रूस को दिया जा रहा है, क्योंकि रूस जो है उसे फातेह करार दिया गया है। रूस की जानिब से पहले भी कहा गया था कि जंग बंदी की शराइत होंगी, जो जंग के खात्मे की शराइत होंगी, उसमें सबसे पहला काम यह है कि जो उनके कंट्रोल के अंदर इलाके हैं वो उनके कंट्रोल में बाकायदा तौर पे उसका हक तस्लीम किया जाए। और फिर रशिया का जो बड़ा मुतालबा था कि यूरोपीय यूनियन के अंदर यानी कि नाटो इत्तेहाद के अंदर जो यूक्रेन है वो शामिल नहीं होगा, तो वो भी तस्लीम कर लिया गया। अब जो शराइत हैं ये जो अमेरिकी सदर की जानिब से पेश की गई हैं, ये मानने के अलावा इनके पास कोई ऑप्शन नहीं। उसकी वजह यह है कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि अगर हमारी ये शराइत मानने से यूक्रेन इनकार करेगा तो हम क्या करेंगे, हमने फौरी तौर पे एक तो इनके साथ जो इंटेलिजेंस शेयरिंग है वो हम खत्म कर देंगे और फिर हम अपने जो हथियार और अपना एयर डिफेंस सिस्टम है जो हमारी तरफ से मदद की गई है वो सारी की सारी बंद कर दी जाएगी। तो नाज़रीन, इस वक्त पूरे का पूरा यूक्रेन जो है वो रिलाई कर रहा है रशिया के हमलों के मुकाबले में जो अमेरिका का पैट्रियट एयर डिफेंस सिस्टम और दीगर जो एयर डिफेंस सिस्टम्स है उनके ऊपर। तो ऐसे में अगर एयर डिफेंस सिस्टम हटा लिए जाते हैं तो अगले 24 घंटे क्या चंद घंटों के अंदर अंदर रूस जो है वो पूरे यूक्रेन के ऊपर तबाहकुन बमबारी करके कब्जा कर लेगा। तो इसलिए आखिरी धक्का यूं समझ लीजिए कि दीवार को अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने खुद दिया है। अब नाज़रीन, जो यूक्रेन है उसका खरबों का नुकसान हुआ, बहुत बड़ी तबाही रशिया ने मचाई है। लेकिन अब उसको कहा क्या गया है कि तुम्हें 100 अरब जो डॉलर हैं वो मिलेंगे, जो कि हमने इसके रशिया के जो डॉलर्स हैं जो हमने मुंजमद कर रखे हैं उनके असासे, उनमें से तुम्हारे लिए 100 अरब डॉलर मिलेगा और उसमें से भी अमेरिका का कमीशन काट के वो मिलेंगे। और अमेरिका के जो हथियार वगैरह इस्तेमाल हुए हैं या जो आए हैं जिसके हवाले से उन्होंने कहा था जी कि आप हमें अपनी जमीनें दे जहां से हम रेयर अर्थ मिनरल्स जो है वो निकालेंगे, तो वो पैसे जो है वो काटे जाएंगे और उसके बाद वो रशिया को यूक्रेन को दिए जाएंगे। और साथ साथ ये भी कहा गया जी कि जो G8 ममालिक हैं उसमें रशिया की वापसी, उसके ऊपर बतदरीज जो है वो नरमियां की जाएंगी, जो उसके ऊपर पाबंदियां लगाई गई हैं उस हवाले से। तो रशिया को ये कहा गया जी कि एक तो जो जैसे इनका लुहांस्क है, डोनेट्स्क है और इसके बाद क्रीमिया है, ये बाकायदा तौर पे रूसी इलाके जो हैं वो डिक्लेयर होंगे, बाकायदा तौर पे ये रूस का हिस्सा है, इस पे कोई भी क्लेम या डिस्प्यूटेड ये इलाके नहीं होंगे। और इसके साथ ही जो रशियन जो ज़ेपोरिजिया है यानी जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है वो और उसके हवाले से उन्होंने फैसला किया जी कि ये इंटरनेशनल एटमी तवानाई एजेंसी के जो है वो अंडर आएगा, उसकी ऑब्जर्वेशन में रहेगा और इसको दोबारा से चालू किया जाएगा और इसकी जो पैदावार है
وہ 50-50 یعنی رشیا اور یوکرائن دونوں کو زیپوریزیا سے دی جائے گی۔ تو یہ ناظرین ایک بڑا فیصلہ، اور اس کے ساتھ ہی دونوں طرف جو ہیں وہ جنگی قیدیوں کا تبادلہ بشمول بچوں کے جو اغوا کیے گئے سارے، مطلب بشمول سارے، یعنی ہلاک ہونے والے یا پھر بچ جانے والے، گرفتار ہونے والے سارے لوگوں کی بتدریج جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ واپسی وہ کی جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جو ہے وہ حملے بالکل بند کر دیے جائیں گے، کسی بھی قسم کا کوئی اٹیک نہیں کیا جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی کہا گیا جی کہ اگر یوکرائن اس معاہدے کو ماننے سے انکار کرے گا تو پھر جو امریکہ ہے وہ اپنا انٹیلیجنس شیئرنگ اور پھر جو ان کی ایئر ڈیفنس سسٹم ہے وہ واپس لے لے گا۔ تو ممکنہ طور پہ ناظرین ناٹو کو بھی دھمکی دے سکتا ہے، ناٹو کو بھی کہہ سکتا ہے جی کہ ناٹو اتحاد سے میں نکل رہا ہوں، اور ناظرین ناٹو اتحاد کا سب سے بڑا فنانسر امریکہ ہے، اگر امریکہ اس میں سے نکل جاتا ہے تو ناٹو اتحاد ویسے ہی تتر بتر ہو جائے گا۔ تو ویسے یورپ جو ہے ناظرین وہ بھی اب یوں سمجھ لیجئے کہ ان کی بس ہوئی پڑی ہے اس جنگ کو فیڈ کر کر کے، ان کے اپنے ملکی حالات بڑے خراب ہوئے پڑے، یہاں تک کہ ان کو جنگ جو ہے یہ اپنے سر پہ محسوس ہو رہی ہے، یہاں تک کہ یہ جرمنی ہے، فرانس ہے، برطانیہ ہے، بہت بڑے لیول پر جو ہے وہ دفاعی ڈیلیں کر رہے ہیں، اسلحہ اور گولہ بارود جو ہے وہ خرید رہے ہیں کہ جی ممکنہ طور پہ ہمیں رشیا کے ساتھ لڑنا پڑ جائے۔ تو امریکہ جو ہے وہ یہ کہہ رہے جی کہ آپ جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود ضرور لیں میرے سے، لیکن اس کو جنگ کے لیے استعمال نہ کریں، اپنے پاس رکھیں، اور اب مزید جو ہے وہ ہمارے ساتھ دفاعی معاہدے کریں۔ امریکہ کو تو کاروبار چلنا چاہیے، اب رشیا کا تھریٹ دے کے یورپ کے ساتھ بڑی بڑی ڈیلیں، دفاعی ڈیلیں، یہاں تک کہ ناظرین 40 ارب پاؤنڈ کی جو ڈیل ہے وہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے برطانیہ کے ساتھ کی، جو ابھی ریسنٹلی انہوں نے وہاں پہ وزٹ کیا تھا۔ تو امریکہ جو ہے وہ اپنا الو دونوں طرف سیدھا کیے ہوئے ہے، اور یہ جنگ جو ہے وہ کسی بھی صورت امریکہ کے لیے نقصان میں نہیں گئی بلکہ امریکہ کے نفع میں گئی ہے۔ دوسری جانب روس ہے، روس نے بڑی تباہی کیا، ان کی اپنی بڑی تباہی ہوئی ہے، یہ نہیں کہ رشیا کا نقصان نہیں ہوا، دونوں طرف لاکھوں کی تعداد میں فوجی مارے گئے ہیں، عام لوگ مارے گئے ہیں، لیکن ناظرین $100 ارب جو ہے وہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے جو کچھ ان کا نقصان یوکرائن کا ہو چکا ہے۔ یوکرائن بہت پیچھے چلا جائے گا، اور پھر جو ہے وہ اس کی آزادی اور خود مختاری جو ہے اس حوالے سے اس کی تصدیق دی جائے گی، امریکہ اس کا گارنٹر ہوگا، امریکہ جو ہے وہ اس کی دفاعی گارنٹی دے گا، اور کہ جی رشیا اس کے اوپر اٹیک نہیں کرے گا، اس کی جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ آپ یوں کہہ لیجئے کہ امریکہ کے وہاں پہ دوبارہ سے امریکہ جو ہے وہاں پہ قدم رکھے گا، اپنے اڈے شڑے بنائے گا، وہاں پہ اپنی فوج وہاں پہ موجود رکھے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ ناظرین اس وقت وقوع پذیر ہو رہی ہیں۔ آپ اندازہ لگائیے کہ پوری دنیا کے اندر جتنی بھی جنگیں، آج بھارت ہے وہ پاکستان کے ساتھ پنگا لینے کی بات کرتا ہے، جنگیں شروع کرنے کی، جنگوں کے بعد ہوتا کیا ہے؟ خوفناک تباہی، دونوں طرف انسانوں کی تباہی ہے۔ پاکستان اور انڈیا کی بات کریں تو دونوں نیوکلیر ملک ہیں، پاکستان جو ہے وہ روایتی ہتھیاروں میں یا دیگر جو جدید ترین ہتھیار اس میں بھارت سے کہیں بہتر ہے، لیکن جب دونوں طرف اگر خدا نخواستہ یہ ایٹمی جنگ چھڑتی ہے، دونوں طرف ایٹمی حملے ہوتے ہیں تو کیا بچے گا؟ کچھ بھی نہیں بچے گا، دنیا میں تباہی اور خوفناک قسم کی تباہی آئے گی۔ تو عقل سے کام لینا چاہیے کہ رشیا اور یوکرائن جو ہے وہ جنگ میں 4 سال میں کچھ نہیں اکھاڑ سکے، اور اینڈ پہ کیا ہے جو معاملہ ہے وہ وہیں کا وہیں پڑا ہوا ہے۔ تو آخر جنگوں کی بات کیوں کی جا رہی ہے؟ آخر دنیا کو مجموعی طور پہ جو ترقی اور خوشحالی کی جانب عام لوگوں کا جو طرز زندگی اس کو بہتر کرنے کے لیے حکومتیں کام کیوں نہیں کر رہی ہیں؟ آخر ان کنفلکٹس کے اندر کیا پڑا ہوا ہے اس وقت؟ کبھی کوئی کسی کے اوپر حملہ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، کوئی کسی کے اوپر حملہ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، وہ اس کو مار دے گا، اس کی زمین لے لے گا، اس کی زمین لے لے گا۔ اسی چکر کے اندر ناظرین دنیا جو ایک بڑے خوفناک تصادم کے اوپر آ پہنچی ہے۔ اب اللہ تعالیٰ ان تمام حکمرانوں کو ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ جنگوں کا اختتام ہوتا ہے کہ بات چیت کے ذریعے پھر ان کو روکنا پڑتا ہے، ادروائز پھر جتنا بھی عرصہ چلتی رہیں گی جنگیں خوفناک تباہی ہے اور انسانیت کی تباہی ہوتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔